पंजाब में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। लाहौर में मुतादिद बस्तियां उजड़ चुकी हैं। मुकामी आबादी की नकल मकानी फसलें तबाह हो चुकी हैं। मूसलाधार बारिश के बायस आवाम की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। इस बारे में जान लेते हैं मजीद, बात करते हैं GTV न्यूज़ लाहौर के नुमाइंदे वकार शौकत से। वकार, तशवीशनाक खबरें मौसूल हो रही हैं, क्या अपडेट है इस वक्त? जी बिल्कुल, अपडेट ये है कि लाहौर के दरियाए रावी शादरा के मुकाम पर इस वक्त 1,13,060 क्यूसिक पानी जो है वो मौजूद है। यहाँ से पानी गुजर रहा है। पानी की स्पीड बहुत ज़्यादा है, लेकिन इससे कबल जो पानी की तादाद यानी पानी बहुत ज़्यादा आया था गुज़श्ता 2 रोज़ कबल जो है वो 2 लाख से ज़ायद पानी यहाँ पर पहुँच चुका था क्यूसिक की सूरत में। तो यहाँ पर सैलाबी सूरत हाल हुई। तकरीबन 13 से ज़ायद जो करीबी इलाके हैं वो मुतासिर हुए, जिनमें से अभी तक इन 2 रोज़ में जो है वो रेस्क्यू और दिगर महकमा जात की जानिब से ऑपरेशन करते हुए 400 से ज़ायद अफराद को जो है वो मुख्तलिफ मुकामात से रेस्क्यू किया है। कल तक की रिपोर्ट और आज की रिपोर्ट के मुताबिक जो है वो 300 के करीब लोगों को रेस्क्यू किया गया है। उन लोगों को रेस्क्यू किया गया है जिन इलाकों में पानी था, यानी जब पानी की तादाद में इजाफा हुआ यानी फ़्लो बढ़ा तो करीबी इलाका सबसे पहले शादरा के मुकाम पर जो है वो फ़रखाबाद, और उसके बाद शफीकाबाद, फिर उसके बाद बाबू साबू, फिर उसके बाद मानावाला, फिर उसके बाद मोनलवाल और दीगर सोसाइटीज़ में जो है वो पानी दाखिल हुआ। लोग अपने घरों पर मौजूद थे, अचानक पानी आया। फिर उसके बाद सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए शहरियों ने मुतलका इदारों को रेस्क्यू 1122 को इसके साथ 15 पर कॉल की और फिर उनकी मदद की गई। ताहम अभी सूरत हाल कंट्रोल में है, सैलाबी सूरत हाल जो है वो कंट्रोल में है, लेकिन जिन इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है वहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है, हमदादी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। PDMA की जानिब से ये बताया गया है कि अभी जो मौजूदा सूरत हाल है, दरियाए रावी शादरा के मुकाम पर 1,13,000 क्यूसिक पानी गुजर रहा है। इससे कबल बहुत ज़्यादा पानी था, जिसकी वजह से सैलाबी सूरत हाल सामने आई। मैं इस वक्त दरियाए रावी शादरा के मुकाम एक बोर्ड में मौजूद हूँ। आप देख सकते हैं कि मेरे बिल्कुल राइट साइड पर दरियाए रावी की रफ्तार बहुत ज़्यादा तेज़ है। ठीक है, दरियाए रावी की सूरत हाल बता रहे हैं वकार शौकत, आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर पर ही मजीद बात करते हैं। लाहौर में दरिया रावी के सैलाब से शेराकोट और गिरदोनवाह के इलाका मकीन दर बदर होकर रह गए हैं। सड़क किनारे आर्जी पनाहगाह में रहने पर मजबूर हैं। सड़क किनारे बिखरा सामान, वसाइल की कमी और बेबसी का मंजर दिल दहला रहा है। नुमाइंदा GTV न्यूज़ इमरान लतीफ़ इस बारे में मजीद तफसीलात बता रहे हैं। इमरान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बात करें तो लाहौर में जो दरिया रावी में आने वाले सैलाब से शहरियों की जो मुतासिरीन है मुश्किलात में अब इजाफा हो रहा है, क्योंकि लाहौर में मुख्तलिफ कामत पर बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। जो शहरी जो मुतासिरीन है मोटरवे या इतराफ़ की सड़कों पर खैमे लगा कर बैठे थे, अभी तक वो परेशानी के हालत में यहाँ पर बैठे हैं। यहाँ पर बारिश भी हो रही है, उनका सामान भी आप फुटेजेस में देख सकते हैं यहाँ पर पड़ा। इसके साथ साथ महज कहीं पर किसी को टेंट मिल गया, किसी ने इंतजाम को सराहा, किसी का यहाँ पर कहना है कि उनको टेंट नहीं मिल सके। तो ये सूरत हाल है लाहौर में। यहाँ पर शहरी परेशान है। शहरियों को यही कहना है कि टेंट उनको मिले, मगर वो नाकाफ़ी है। इसके साथ साथ कुछ लोगों पर अभी खाना भी नहीं पहुँच चुका। तो मेरे अकब में आप देख सकते हैं किस तरह से खैमा लगाया, ये मोटरवे पे मुतासरीन बैठे हैं। इनका कहना है कि हम यहाँ से बेसरो सामान बैठे हैं। इंतज़ामिया और हुकूमत जल्द अज जल्द इनको खैमे पहुँचाए ताकि उनकी रिहाइश का यहाँ पर बंदोबस्त हो सके। जी ठीक है, इमरान लतीफ़ तफसीलन आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि PDMA के कंट्रोल रूम से हर घंटे बाद सूरत हाल का जायजा लिया जा रहा है और इंतजामिया और दीगर इदारों को अपडेट भी किया जाता है। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया में भी मौसम के हवाले से एदादो शुमार हासिल किए जाते हैं। डिप्टी ब्यूरो चीफ राना कामरान इस वक्त मॉनिटरिंग रूम में मौजूद हैं। मजीद तफसीलात उनसे जानते हैं कि इस वक्त पंजाब की मजमूई सूरत हाल क्या है, बताइए। जी बिल्कुल, हम इस वक्त PDMA के कंट्रोल रूम में मौजूद हैं और हमारे साथ डायरेक्टर PDMA जनाब हमीदुल्लाह साहब मौजूद हैं जो सारा मॉनिटर कर रहे हैं। हमीदुल्लाह साहब, ये बताइएगा कि दोबारा बारिशों की पेशेनगोई कर दी गई, ये बारिशें जो है कितनी ख़तरनाक हैं अभी जो होने जा रही हैं 2 सितंबर तक? रावी और सतलुज में चूँकि पहले रेला गुज़र चुका है पीछे से जफसड़ से, और अगर आगे मराला से वो नीचे जा चुका है चनियोट तक, चनाब का जो रेला है, इसलिए उधर तो गुंजाइश है, लेकिन सतलुज में जो है ना वो गुंजाइश नहीं है। वो तो बढ़ गया है, 3,45,000 हो गया और उसके मज़ीद बढ़ने के चांस है क्योंकि बारिश मुसलसल अगले 3-4 दिन है। ये PDMA के जो हेड ऑफिस है, इसका मतलब यही है कि लोगों को आगाह किया जाए, बर वक्त इन्फॉर्म किया जाए, उनको बताया जाए
کہ وہ اپنا خیال رکھیں اور جو بھی PDMA کے توسط سے آپ کو خبر ملتی ہے اس کو خدا را ان کی یہ ریکویسٹ ہے کہ لوگ جو اس کو سیریس لیں اور اس پہ عمل کریں، کیونکہ یہ جو آنے والے دن ہیں یہ بڑے محتاط رہنے کے دن ہیں تاکہ کسی بھی جانی اور مالی نقصان سے بچا جا سکے۔ رخ کرتے ہیں جہلم کا، جہاں موسلادھار بارش کی وجہ سے نالہ گیہان اور بنہا میں پانی کا بہاؤ خطرناک حد تک بڑھنے سے کئی گاؤں زیر آب آ گئے ہیں۔ رابطہ سڑکیں بہہ جانے سے دیہاتوں کا زمینی راستہ منقطع ہو گیا ہے۔ اس بارے میں مزید بتائیں گے آپ کو مرزا جویر اقبال۔ جویر بتائیے گا کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی بالکل ایسے ہی گزشتہ رات سے ہی جہلم میں بھی کبھی ہلکی کبھی تیز بارش کا سلسلہ جاری ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے نالہ گان پہ جو سی سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے ریسکیو کی جانب سے آپریشن جاری ہے۔ یہاں پہ ہمارے ساتھ اس ٹائم موجود ہیں اسسٹنٹ کمشنر شمشور رحمان صاحب، جو ان سے یہاں پہ ریسکیو کے ساتھ یہاں پہ ریسکیو بھی کر رہے ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں اس کے بارے میں۔ جی تھینک یو سو مچ جی۔ جیسا کہ آپ نے عوام الناس کو بتایا ہے، ہم سب کے علم میں ہے مونسون کا یہ نامہ اسپیل چل رہا ہے اور حالیہ بارشوں کی وجہ سے ہمارے دونوں نالوں میں طغیانی ہے، فلڈ لائک سچویشن ہے۔ ہمارے تمام ڈپارٹمنٹس الرٹ ہیں، ہم خود پنجاب پولیس، ریسکیو 1122، سول ڈیفنس اور تمام متعلقہ اداروں نے اپنے فلڈ ریلیف کیمپس میں بھی سٹاف کو رکھا ہوا ہے، اکوپمنٹس مشینری رکھی ہوئی ہے۔ جیسا کہ اسسٹنٹ کمشنر صاحب کا کہنا ہے کہ یہاں پہ جو سے لوگ ہیں ان کو ریسکیو کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے ضلع انتظامیہ کے جانب سے پولیس کے جو سے SHO ہیں وہ خود بھی یہاں پہ ریسکیو 1122 کے ساتھ یہاں پہ جو سے علاقے ہیں ان میں سے یہاں پہ لوگوں کو ریسکیو کیا جا رہا ہے۔ اب تک تقریباً 80 کے قریب لوگوں کو ریسکیو کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا مرزا جویر اقبال تفصیلات کے لیے۔ رخ کرتے ہیں خانیوال کا، جہاں خراب موسم نے سیلاب متاثرین کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ بے سر و سامانی کے عالم میں شہری اپنے بچوں کے ہمراہ کھلے آسمان تلے بیٹھنے پر مجبور ہیں۔ متاثرین کا شکوہ ہے کہ نہ تو انتظامیہ کی جانب سے ٹینٹ فراہم کیے گئے ہیں اور نہ ہی کھانے پینے کا کوئی بندوبست کیا گیا ہے۔ بچے بھوک سے بلک رہے ہیں۔ اہم خبر سے یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، اس بارے میں جانیں گے مزید تفصیلات۔ ہمارے ساتھ ہمارے نمائندگان موجود ہیں، اس وقت سعید عباس بھٹی، جب ہمیں اپڈیٹ کریں گے شجاع آباد میں سیلاب زدگان کو طبی امداد فراہم کرنے کے حوالے سے بتائے گا۔ سعید اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہوں گے عتیق الرحمان کھوکر بھی، جو اس وقت سیکرٹری ہیلتھ کے فوکل پرسن کے ہمراہ موجود ہیں، جبکہ پاک پتن ہمارے ساتھ موجود ہیں ستلج کے مقام پر ہمارے نمائندے، جو کہ ہمیں اس وقت اپڈیٹ کریں گے ملک حسنین۔ اس وقت ہمارے نمائندگان ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں جن سے ہم لیں گے اپڈیٹ۔ بالکل، خانیوال کا رخ کرتے ہیں، وہاں جانتے ہیں سعید عباس بھٹی سے۔ سعید آگاہ کیجیے گا، کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں اس وقت آپ؟ جی بالکل، دیکھیں دریائے راوی خانیوال کے مقام پر بھی سیلاب کا خدشہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے جو آبادی ہے اس کو انخلاء کا حکم دے دیا ہے، تو ضلعی انتظامیہ کی جانب سے شہریوں کو نقل مکانی کا حکم دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ شہری جو اس وقت بند کے اوپر موجود ہیں مگر بے سر و سامانی کے عالم میں ہیں۔ مزید ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بتائیے گا، سیلاب کا خطرہ ہے، آپ باہر آئے ہیں سامان لے کے، ضلعی انتظامیہ نے کیا تعاون کیا؟ کوئی بھی نہیں کیا، کوئی چیز نہیں سانو آپ ملے، کوئی نہ انتظام، کوئی نہ کھانا، نہ کوئی تمبو، نہ کوئی شاید کوئی چیز نہیں ملی۔ اسی بڑے پریشان ہیں، مہربانی ہماری نواز نال سے ساری اپیل ہے، ساڈا تعاون کیتا جاوے۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے سیلاب متاثرین کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ ضلعی سطح پر دعوے تو بڑے کیے جا رہے ہیں کہ ریلیف کیمپ بھی لگا دیے گئے ہیں، مگر تاحال ان تک کوئی چیز نہیں پہنچی، جس کی وجہ سے ان کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ وہ ضلعی انتظامیہ کے منتظر ہیں کہ یہاں پر ریلیف کیمپ جو ہے وہ دعوے کیے جا رہے ہیں ان کے اندر ان کو لے کے جائے اور ان کو کھانا پرووائڈ کرے۔ جی سعید عباس ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا، ہم رخ کر رہے ہیں شجاع آباد کا۔ عتیق الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عتیق بتائیے گا اس وقت شجاع آباد سے کیا اپڈیٹس ہیں؟ ہاں جی بالکل، شجاع آباد میں بھی دریائے چناب میں پانی کی سطح میں اضافے کے باعث شجاع آباد کے بیشتر علاقے متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ میں سب موجود ہوں مرزا سومن کے مقام پر، جہاں پہ محکمہ ہیلتھ کی جانب سے جو ہے نا موبائل وین سروس کا آغاز کیا گیا، جو مختلف علاقہ جات میں جو متاثرین افراد ہیں ان کو طبی امداد فراہم کریں۔ میرے ساتھ موجود ہیں سیکرٹری ہیلتھ کے فوکل پرسن ڈاکٹر آصف صاحب، ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ یہاں پر جو متاثرین ہیں ان کو کیا امداد فراہم کر رہے ہیں، ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں۔ جی ڈاکٹر صاحب بتائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ کوریج کے لیے تشریف لائے ہیں۔ دوسرا یہ کہ ہمارے 6 یونین کونسل شجاع آباد کے متاثر ہونے کا ڈر ہے، جس میں تقریباً 26 سے 27 موضوعات لگتے ہیں۔ یہاں پہ ہمارے 6 مریم نواز ہیلتھ کلینک ڈکلیئرڈ ہیں، اور ہمارے پاس ایک فیلڈ ہاسپٹل بھی ہے جو مسلسل ہم سے لیزون میں ہے کہ جہاں پہ ہمیں زیادہ ضرورت پڑ رہی ہوتی ہے تو اس کے حساب سے ہم اس کو موو بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ جی جیسے آپ نے سیکرٹری ہیلتھ کے فوکل پرسن ڈاکٹر آصف کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ یہاں پر متاثرین افراد کے لیے یہاں پر ویکسینیشن کا بھی سلسلہ جاری ہے، اور جو بھی متاثرین ہیں اگر ان کے ساتھ کوئی طبی معاملات ہیں تو وہ ہماری یہ جو موبائل وین ہیں ان سے رابطہ کریں، اور وہ موقع پر بھی موجود ہے اور ان کے تمام تر جو ہے نا طبی امداد فراہم کر رہی ہیں۔ جی
ठीक है, शुजाबाद की सिचुएशन से हमें आगाह कर रहे हैं अतीक उर रहमान, साथी मौजूद रहेगा। रुख करते हैं पाकपतन का, वहां हमारे नुमाइंदे अली हसनैन हमारे साथ मौजूद हैं। अली हसनैन, आप आगाह कीजिएगा, आप इस वक्त कहां मौजूद हैं और क्या सूरत हाल देख रहे हैं? जी बिल्कुल ऐसे ही पाकपतन में दरिया सतलुज जो है वो एक बड़ी तारीख रकम करता जा रहा है। दरिया सतलुज में जारी जो सैलाबी रेला है, जो लोगों की सैकड़ों एकड़ जो ज़रई अराजी जो है वो दरिया बुर्द हो चुकी है। पकी हुई तैयार फसलें जो हैं, जिसमें धान की फसल, मकई की फसल जो है वो ज़ेरे आब आ चुकी हैं। लोगों के मुतअद्दद जो है मकानात वो भी जो है दरिया बुर्द हो चुके हैं। इस वक्त जो है हज़ारों की तादाद में जो लोग हैं वो नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखाए तो ये एक जो है लोग अपनी मदद आपके तहत जो है वो नकल मकानी करने पर भी मजबूर हैं। लोगों के घरों का जो कीमती सामान है वो सड़क किनारे पर पड़ा हुआ है। लोग जो है वो महफूज मुकामात की तरफ मुंतकिल होने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों का माल मवेशी भी जो है वो उनको महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने की कोशिश जारी है। इस वक्त जो है हर फर्द की, हर आबादी की एक अलग से दास्तान है, और शायद ये एक ऐसी दास्तान है जो वो खुद बयान करने से भी कासिर है। जी ठीक है, GTV न्यूज़ के नुमाइंदगान जो पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से लम्हा ब लम्हा अपडेट कर रहे हैं, आप तमाम का बेहद शुक्रिया।